बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आपकी खिदमत में आज बहुत ही प्यारा सा लाजवाब टोटका लेकर हाज़िर हुआ हूँ, जिसके इस्तेमाल से अगर आप घर के ख़वातीन के लिए घर के जितने मर्ज़ी काम करें, आप काम जितना मर्ज़ी करते जाएं, आपको काम की जितनी मर्ज़ी ज़्यादती हो, आपको थकावट नहीं होगी। मेरे दोस्तों, भाइयों, आप जितना मर्ज़ी सफ़र करें, मज़दूरी करें, काम करें, खेतों में काम करें, आपको थकावट नहीं होगी। आपका जिस्म टूटता हुआ नज़र नहीं आएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपको ऐसा नुस्खा मिल जाए तो फिर आप देखते रहिएगा चैनल हकीम सुंदरवी को। तो मोहतरम मेरे भाइयों, मैं उम्मीद रखता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी। आज की वीडियो मर्दों के लिए भी है, औरतों के लिए भी है। चाहे जितनी मर्ज़ी उम्र है, 15 साल से लेकर बच्चे भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, बड़े भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ख़ास करके 15 साल से लेकर 30 साल से लेकर 50 साल से लेकर 80, 90, 100 साल तक हर एक मर्द के लिए, हर एक औरत के लिए बहुत ही कमाल का नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। ये मुझे उस्ताद मोहतरम सन्यासी बाबा हाकिम अली इलाहाबाद वालों ने ये नुस्खा मुझे बताया था। तकरीबन 1998 की बात है। तो मेरे भाइयों, मैंने कई बार इसको इस्तेमाल किया है और कई मरीज़ों को भी, कई बुज़ुर्गों को भी इसका इस्तेमाल करवाया है। ख़ास करके ख़वातीन को भी इसका बहुत इस्तेमाल करवाया है। वो ख़वातीन जिनके यहाँ बच्चे की वलादत हुई हो, वो भी ये नुस्खा इस्तेमाल करें, ये टोटका इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह उनको जो जिस्मानी कमज़ोरी हो जाती है, खून की कमी हो जाती है, या फिर नकाहत आ जाती है, जो काले टीके होते हैं खून के लिए, पता नहीं इल्म उसका नाम क्या है, तो अक्सर ख़वातीन लगाती हैं, तो उनका भी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब चलते हैं अपने नुस्खे की तरफ। बहुत ही मज़ेदार सा नुस्खा है। आपने जो जो अज्ज़ाए तरकीबी लेनी है वो नोट कर लें। मैंने आपको एक दिन की खुराक आपको बतानी है, उसी हिसाब से आपने रोज़ाना इस्तेमाल करनी है। आपने 1 पाव खालिस दूध लेना है, 1 पाव खालिस दूध लेना है। अगर आप 1.5 पाव भी कर लें तो अच्छा रहेगा। बेहतर यही है कि आप 1.5 पाव करें। तो अगर आप कम पीना चाहते हैं तो फिर 1 पाव रख लें। ज़्यादा अच्छा जो है इसका रिज़ल्ट जो है 1.5 पाव में आएगा। आपने 1.5 पाव जो है खालिस दूध लेना है। बकरी का मिल जाए, भैंस का मिल जाए, गाय का मिल जाए, अगर ऊँटनी का मिल जाए तो वो भी अच्छा है। जौन सा मर्ज़ी आपको दूध मिल जाए वो आपको फ़ायदा देगा। अगर आप ज़्यादा फ़ायदा, इससे भी ज़्यादा हासिल करना चाहते हैं तो फिर भेड़ का दूध इस्तेमाल करना होगा। तो मोहतरम मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आपने 1.5 पाव दूध लेना है। इसके अंदर आपने 1 अदद अखरोट लेना है। उसको तोड़कर इसका मगज़ जो है उसको छोटे छोटे टुकड़े करके वो इसके अंदर डाल देना है। या तो उसके बाद आपने 4 बादाम, 4 अदद मगज़ बादाम, गिरियाँ जो बादाम की होती हैं वो लेनी है। तो इनके बाद आपने हस्बे ज़रूरत जो है पत्ती जो आप डालना चाहते हैं वो डाल लें। इसके बाद छोटी टीस्पून जो होती है, चाय वाली जो चम्मच होती है टीस्पून, वो तकरीबन आधी से ज़्यादा हो, वो आपने खसखस इसकी डालनी है। अब ये सारी चीज़ें जो है आपने कैसे डालनी है, सबसे पहले आपने अखरोट, जो ये जो जितनी भी चीज़ें हैं, अखरोट है, मगज़, बादाम है, ये जो चीज़ें हैं आपने बाद में डालनी है। पहले आपने पत्ती डालकर आपने उबाल लेना है, यानी दूध पत्ती आपने बना लेनी है। ये बात ज़हन में रख लें। दूध पत्ती बनाकर आपने इसको भून लेना है। पत्ती इससे निकाल सकते हैं। अगर आप पत्ती इसके साथ डालना चाहते हैं तो फिर वो जो पैकेट में मिलती है वो वाली आपने इस्तेमाल करनी है। छोटा पैकेट होता है 1 कप के लिए बनाने के लिए, ताकि क्योंकि अगर आप अखरोट या
بادام یا خشخاش جو بھی آپ اس کے اندر ڈالیں گے، اگر پتی بھی ہوگی تو پھر آپ سے پیا نہیں جائے گا۔ تو آپ سے میری گزارش ہے کہ آپ نے پتی کو پہلے ابال لینا ہے، پہلے آپ نے دودھ پتی اچھی طرح بنا لینی ہے۔ آپ نے 1.5 پاؤ دودھ کو ابالنا ہے یہاں تک کہ 1 پاؤ رہ جائے۔ اس کے بعد آپ نے یہ ساری اشیاء جو ہیں، یعنی 1 اخروٹ کے مغز جو ہے، 4 عدد بادام اور ٹی سپون جو چمچ ہے وہ آدھے سے کچھ زیادہ ہو، تو اس کے ساتھ ساتھ آپ نے 1 سے یا 2 سبز الائچیاں بھی ڈال لینی ہے۔ تو اب آپ نے صبح یا رات کو کھانے کے آدھا گھنٹہ یا گھنٹہ بعد آپ نے اس کو نوش کرنا ہے۔ تو آپ کی جتنی بھی تھکاوٹ ہوگی وہ ختم ہو جائے گی، آپ کو جتنی بھی نکاہت ہوگی وہ ختم ہو جائے گی، جتنی بھی کمزوری ہوگی وہ ختم ہو جائے گی۔ بس آپ نے اس کو مسلسل پیتے جانا ہے۔ اگر آپ کو جوڑوں کی درد ہے تو وہ بھی ٹھیک ہو جائے گی۔ تو میرے بھائیوں، اس کے علاوہ زنانہ اور مردانہ امراض کے لیے بھی بہت ہی یہ کمال کی چیز ہے۔ اس کے لیے مردوں کے لیے اگر مردانہ امراض کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں تو پھر خشخاش پرانی ہونی ضروری ہے۔ تو میرے بھائیوں، آج کی ویڈیو بس اتنی ہی تھی۔ میں امید رکھتا ہوں آج کی ویڈیو خشخاش پر ہے، یہ آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ آج کی ویڈیو اخروٹ پر ہے، یہ آپ کو بہت پسند آئی ہوگی، کیونکہ اس کے اندر بادام ہے، اخروٹ ہیں، یہ بہت ہی مزیدار، آپ کو جب اس کو پئیں گے تو آپ کو مزہ آئے گا۔ تو میں امید رکھتا ہوں آج آپ اس نسخے پر، اس ٹوٹکے پر ضرور عمل کریں گے۔ جو ہی آپ اس ویڈیو کو دیکھیں، اس پر 1 یا 2 دن ضرور استعمال کریں۔ آپ کا دل چاہے گا روز استعمال کریں، روز اس کو پئیں۔ تو میرے بھائیوں، یہ موسم کا کوئی ضروری نہیں ہے، سردیاں ہیں، گرمیاں ہیں، ہر موسم میں آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ خاص کر کے آج کل کے موسم میں سردیاں ختم ہونے والی ہیں، گرمیاں شروع ہونے والی، آج کل کے موسم میں تو آپ کو مزہ آئے گا۔ خاص کر کے اگر سردیاں سخت ہوں تو اس وقت تو اور زیادہ مزہ آتا ہے۔ تو اب چلتے ہیں، بس ویڈیو اتنی تھی۔ امید رکھتا ہوں آپ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے اور ہمارے چینل حکیم سندروی کو سبسکرائب ضرور کریں گے۔ تو محترم میرے بھائیوں، جو میرا بھائی، جو میری بہن بے اولاد ہے، جن کے ہاں اولاد نہیں ہو رہی، ان سے میری گزارش ہے کہ ایک بار ہمارے دواخانہ پر ضرور تشریف لائیں۔ انشاءاللہ آپ کی جو مایوسیاں ہیں وہ خوشیوں میں بدل جائیں گی۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کو اولاد جیسی نعمت سے ضرور نوازے گا۔ جن کے ہاں نرینہ اولاد نہیں ہے وہ بھی رابطہ کریں، جو سیمن پرابلم ہے جن کو، وہ بھی رابطہ کریں۔ تو میں امید رکھتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔